इंडिपेंडेंट उर्दू से मैं हूँ मोना खान। इस वक्त हम मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट में गुज़िश्ता कई दिनों से पंजाब और केपी के इंतखाबात के हवाले से जो समाअत तू का सिलसिला है वो जारी है। अब गुज़िश्ता 2 दिनों से या पिछले एक हफ्ते में चैम्बर में हेयरिंग होती रही है पंजाब और केपी के हवाले से, और चैम्बर में एक जो सबसे अहम बात ये हुई है कि DGMO DGISI की जो मुलाकातें हुई हैं चीफ जस्टिस के साथ, जिसमें उन्होंने उनको ब्रीफ किया, तो इस बात का हवाला आज की समाअत में भी हुआ। और आज की समाअत में क्या हुआ है, अदालत ने जब ये समाअत शुरू की है बेसिकली कि पूरे मुल्क में एक साथ इंतखाबात होने के हवाले से, और जो मेन पटिशन है वो इन 2 मामलात पे आज समाअत शुरू की गई। अग्रेसिव मूड था, गुस्से में थी अदालत। उनका ये कहना था कि हमने फौजी अफसरान को भी बता दिया है कि हम अब अपने फैसले से पीछे नहीं हट सकते, और मज़ीद उन्होंने ये भी कहा कि मतलब हमें हमारा नाम हिस्ट्री में याद रखा जाए और हमसे सही फैसला हो। और अटॉर्नी जनरल से उन्होंने ये कहा है कि जो फंड्स वाली बात है उस पर आप इस मामले पे आप वफाक से राय लें। लेकिन जब अग्रेसिव मूड से जब शिफ्ट चेंज हुई तो अदालत इस बात पे आ गई कि अगर मुज़ाकरात वाली बात हो रही है, क्योंकि अटॉर्नी जनरल ने एक ये आइडिया पुट किया कि जो इत्तेहादी जमातें हैं उनका आपस में इजलास भी हुआ है, उनकी इस हवाले से पेशरफ्त हो रही है कि मुज़ाकरात की तरफ जाया जाए, तो जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि एक पहली जो पॉजिटिव बात है जो कि हुकूमत की तरफ से आई है, तो उस पर उन्होंने PTI के वकील को भी बुलाया, उनसे पूछा कि आपकी जमात इस हवाले से कहाँ स्टैंड करती है। तो इस पर अदालत ने अब तमाम सियासी जमातों को नोटिस जारी कर दिए हैं पूरे मुल्क में इंतखाबात एक साथ होने के हवाले से। नासिर साहब, काफ़ी शिफ्ट आई है आज, तो बताइएगा कि जो अग्रेसिव मूड था अदालत का उसमें आज क्या हुआ? शुरू में तो ऐसा लग रहा था कि सुप्रीम कोर्ट जितनी भी रिपोर्ट्स कल सबमिट हुई थी ना, जैसे डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की थी, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की थी, फाइनेंस मिनिस्ट्री की थी और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की थी, तो वो उसको रिजेक्ट करके और कहेगी कि जो डिसीजन हमने दे दिया है कि मई 14 को इलेक्शन होंगे तो फिर होंगे। तो शुरू में तो ऐसे ही लग रहा था, लेकिन बाद में फिर वो बिल्कुल मतलब चेंज हुआ माहौल जब और सॉरी एक बात मैं और ऐड कर दूं, यहाँ तक जस्टिस मुनीब अख्तर साहब ने तो यहाँ तक कहा कि आपको इसका आइडिया है कि जब गवर्नमेंट की जो गवर्नमेंट की जो कमांड है वो आर्टिकल 84(3) देता है गवर्नमेंट ऑफ फेडरल गवर्नमेंट को कमांड कि वो पैसे खर्च करे, और अगर उसकी जो रिक्वेस्ट है वो कोई स्टैंडिंग कमेटी या नेशनल असेंबली या सेनेट टर्न डाउन करें तो इसके सीरियस इम्प्लीकेशन है, और वो इम्प्लीकेशन वही है कि गवर्नमेंट गिर जाती है। गवर्नमेंट के पास कोई वो नहीं होता, कोई रीजन नहीं होती कि वो स्टे करे। ये जस्टिस मुनीब अख्तर ने उन्हें बार बार रिपीट किया, उन्होंने कहा कि आपको पता है आप क्या कह रहे हैं, आप बहुत सीरियस बात कर रहे हैं, हम उस पर आगे जाना नहीं चाहते, लेकिन समझने की कोशिश करें कि आपने बहुत सीरियस बात की। लेकिन बाद में अटॉर्नी जनरल साहब ने जब ये बात बताई कि इस वक्त आउटसाइड जो है वो बहुत ज्यादा निगोसिएशंस चल रही हैं, और जितनी भी पॉलिटिकल पार्टीज, बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, उन्होंने कमिटीज बनाई हुई हैं, उनमें से नून लीग भी है ने भी बनाई है, उन्होंने पीपल्स पार्टी ने भी बनाई है, और मैंने ये उनका कहना था कि उन्होंने सुना है कि PTI ने भी 3 रुकनी कमेटी बनाई है। फिर उन्होंने बताया कि मेरी मुलाकातें भी हो चुकी हैं कमेटीज की, और मेरी मुलाकात PTI की जो कमेटी है उससे भी एक्सपेक्टेड है आज कल में। तो उनका कहना था कि इस एफर्ट को थोड़ा सा टाइम दें, ये पॉलिटिकल प्रोसेस है, ये अपने आप को रिंगेज कर रही हैं और ये नेगोशिएशन टेबल में बैठ के इलेक्शन के टाइम के बारे में कोई वो स्ट्रेटेजी बनाना चाह रही हैं, तो इनको टाइम दें। तो इस पे चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि दिस मैसेज इज वेल रिसीव्ड, ये बड़ा अच्छा आपने बताया है, और आप ये बात आपने हमें पहले क्यों नहीं बताई थी। और उन्होंने ये भी बताया कि जो ब्रीफिंग हमें दी गई है, जो DGMO और DGISI ने हमें ब्रीफिंग्स दी थी, या जो रिपोर्ट में सिक्योरिटी के हवाले से बातें की हैं, अगर ये बात आप मैथमेटिक्स के पढ़ने के बजाय कि बेंच 3-4 का है या दौरान दरख्वास्त उन्होंने कहा तब डिस्कस नहीं हुआ था ये मामला। बिल्कुल, वो बेसिकली उन्होंने चीफ जस्टिस साहब ने तंज किया कि आप 4-3 पे और 3-2 पे थे और फुल कोर्ट पे लगे हुए थे और बायकॉट पे थे, ये बातें आप पहले करते तो ये जो जजमेंट अब इन फील्ड है, हाँ अब तो ये जजमेंट इन फील्ड है, इससे पीछे हटना बड़ा मुश्किल है। अब हमें इससे आगे जाना, पीछे हम नहीं हट सकते। तो बेहतर यही है कि पॉलिटिकल पार्टीज अगर मिल बैठ जाएं और वो कोई कंसेंसस में कोई अडॉप्ट कर ले, तो फिर हमारे पास भी एक मौका होगा कि हम इसके बारे में सोच सकें कि क्या करना है। कहा है ना कि हमने जो मिलिट्री अफसरान थे उनको भी बता दिया कि फैसला भी यही है, हम इससे पीछे नहीं हट सकते। हाँ, अगर पॉलिटिकल जमातें अगर बैठती हैं तो फिर अदालत गुंजाइश निकाल सकती है, गुंजाइश निकाली जा सकती है। और ये जो अप्रैल 14 का जो टाइम, मई 14 का जो टाइम है, मई 14 का जो इलेक्शन का टाइम है, वो मतलब
آگے پیچھے بھی ہو سکتا ہے بالکل. یہ انہوں نے دیا ہے کہ آگے پیچھے ہو سکتا ہے, لیکن انہوں نے کہا یہ میجیکل اکتوبر 8 والی ٹائم ہمیں نہیں سمجھ آ رہا کہ ہر بندہ یہی کہہ رہا ہے کہ اکتوبر 8 تک ہم الیکشن کرا دیں گے. اس کی کیا گارنٹی ہے کہ آپ اس وقت تک تمام معاملات حل ہو جائیں گے؟ تو اس پہ اٹارنی جنرل صاحب کا کہنا تھا کہ کوئی بندہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا کہ یہ اسمبلیز ڈیزالو ہو جائیں گی. تو اس لیے جو انہوں نے اسٹریٹجی بنائی تھی وہ اس طرح بنائی تھی کہ اس ٹائم تک معاملات کافی حد تک درست ہو جائیں گے, سلجھ جائیں گے. تو بیسیکلی تو یہی ہوا ہے کہ میڈیا کو کہا گیا کہ آپ تشہیر کر دیں کہ ہم نے پولیٹیکل پارٹیز کو نوٹسز دے دیے اور کل ان کے ذمہ دار احباب, چونکہ انہیں معلوم ہے کہ جو پارٹی ہیڈز ہیں وہ اویلیبل نہیں ہیں اسلام آباد میں, تو کوئی بھی ذمہ دار سینئر جو اس کو اون کر سکتا ہے بات کو, بالکل وہ آ جائیں اور وہ ہمیں بتا دیں, تو پھر ہم اس کو آگے بھی چلا سکتے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی اندیا دیا کہ اگر عید ہفتے کی ہوئی تو ہو سکتا ہے ہم جمعے کو بھی بیٹھ جائیں. تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے. کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ معاملہ آلریڈی لمبا ہو رہا ہے, 5 چھٹیاں بھی آ رہی ہیں, ججز کو بھی یہی کنسرن ہے کہ اور یہ 27 مارچ سے یہ سلسلہ چل رہا ہے اور ابھی تک اس کا کوئی سولوشن نہیں نکلا. بالکل جی. تو عدالت کا یہ بھی تو کہنا تھا کہ ابھی 90 دن کی والی مدت تو اب ختم ہو چکی ہے جو آئینی مدت تھی الیکشن کروانے. انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ ٹھیک ہے کہ آئینی مدت ختم ہو چکی ہے, لیکن اس کی سینکٹیٹی کو پھر بھی آپ کو ریسپیکٹ تو کرنی پڑے گی. جو 90 دن کا پیریڈ ہے وہ ایک کانسٹیٹیوشنل ڈیمانڈ ہے, تو وہ تو آپ کو اس کا احترام کرنا پڑے گا. چاہے کل کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں, ایک تو سیاسی جماعتوں کے آئیں گے, ان کے ریپرزینٹیٹیوز آئیں گے یہاں پہ, وہ اپنا موقف بیان کریں گے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کل پورے دن میں سب کو سن کے اگر عدالت سمجھتی ہے تو محفوظ بھی کر سکتی ہے فیصلہ, شارٹ آرڈر بھی دے سکتی ہے. ہاں, لیکن دیکھیں وہ پولیٹیکل پارٹیز پہ منحصر ہے نا. پولیٹیکل پارٹیز تو بیسیکلی آگے یہی بتائیں گے کہ ہم مشاورت پہ سیریس ہیں اور ہم یہ کام کر رہے ہیں. آج تو انہوں نے جو فیصل فرید صاحب ہیں جو پی ٹی آئی کے, ان کو بھی بلا کے پوچھا تھا کہ آپ کی پارٹی کا کیا اس پہ اوپینین ہے. تو پھر انہیں کہا گیا کہ آپ جو ہیں وہ سیریس ان سے انسٹرکشنز لیں پولیٹیکل پارٹی سے. جسٹس منیب نے, جیسے اعجاز الحسن نے بھی تب کہا تھا نا کہ پھر مطلب سیاسی جماعتوں کو بھی اب سیریس ہونا پڑے گا, جو مذاکرات پہ نہیں بھی آنا چاہتا اس کو آنا ہوگا, بیکاز یہ درجہ حرارت آپ نے نیچے لانا ہے. سیاسی درجہ حرارت بالکل درجہ حرارت بہت زیادہ ہے. دیکھیں پورا ملک جو ہے نا اس وقت عجیب اضطراب کا شکار ہے. لوگ گومگو میں ہیں کہ بالکل, اور اس سے بڑا افیکٹ ہو رہا ہے. ہمیں تو شاید فرق پڑے نہ پڑے, لیکن بزنس کو بہت سیریس افیکٹ ہو رہا ہے. اور بزنس جب ٹھیک نہیں ہوگا تو لوگوں کی جابز کے ایشوز ہوتے ہیں اور بہت سارے مسئلے ہیں. اکانومی کا چلنا بہت ضروری ہے. عدالت نے جو وزارت دفاع کی رپورٹ تھی اس میں جو دہشت گردی والا نقطہ اٹھایا گیا تھا اس کو بائی نہیں کیا, کیونکہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ 2013 میں, 2008 میں, 2007 میں بے نظیر کا مرڈر ہوا تھا, 2007 میں تب بھی الیکشن ہوئے تھے, 2008 میں, 2013 میں بھی سیکورٹی صورتحال ایسی ہی تھی, پاکستان حالت جنگ میں تھا. تو ان کا تب ہو گئے تو پھر اب کیا ریزن. جسٹس اعجاز الحسن صاحب نے تو برٹن کی بھی مثال دی جہاں آئرلینڈ اور وہاں بہت ٹیررزم تھا, لیکن الیکشن ایک دن کے لیے بھی لیٹ نہیں ہوئے. تو یہ بات تو طے ہے کہ الیکشن واقعی کبھی نہیں لیٹ ہونا چاہیے, کیونکہ یہ ایک پولیٹیکل جسٹس کا ایشو ہوتا ہے, کیونکہ یہ لوگوں کا رائٹ ہے کہ ان کے الیکٹڈ لوگ ان پہ گورن کریں. کیونکہ دیکھیں پیسے کس طرح خرچ کرنے ہیں, لوگوں کی پرائیورٹیز ہوں گی, اس بہت ساری باتیں ہیں. تو یہ بات تو طے ہے, لیکن اب دیکھیں کیا ہوتا ہے آگے. تھینک یو ناصر صاحب. جی بالکل, آج کی سماعت جو جس موڈ سے سٹارٹ ہوئی تھی وہ مذاکرات پہ آ کر ختم ہوئی ہے. اب کل عدالت نے نوٹسز جاری کیے ہیں تمام سیاسی جماعتوں کو. کل 11:30 بجے سماعت ہوگی جس میں اب آئندہ کا لائحہ طے کیا جائے گا کہ پورے ملک میں ایک ساتھ الیکشن ہونے پہ دیگر سیاسی جماعتوں کا کیا موقف ہے. انڈیپینڈنٹ اردو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. شکریہ.